अच्छा नेचुरल शॉट को आपने मसनूई शॉट बना रहे हैं। वालेकुम अस्सलाम अकीमुल्लाह रो संग है खै ठीक ठाक शुक्र दे बस लगिया यू दल तक दे घर में हालात त ګوري او خدای چې دا ستې ته چې تنور کې ګرځو لګیا یو خو کار دی یار کار دی دې ته به ځان ټینګو او دې وخت کې د وړوکي اختر فلم دی لوی اختر चलता है यार ये चलता है अच्छा دا اصل وجه څه ده پته ده دا د ګرمۍ د لاسه چې بیخي مازغه دی وخوټ کېږي که نه نو د فلم نامه ده جی اعلان جنگ او دا د ارشد سے فلم دی او سید تاکالی سے مکالمې دی لیکلی هغوی دی او دې کې چې دی نو دلبر منیر دی شاهد خان دی مهک نور ده نسیم پهلوان دی او ټولو نه ښه خبره ده د هغه ماشوم زوی دی وړوکی هغه هم پکې اکټر دی او نیم خاندان هم راوستی ښکلی ماحول دی ښه دغه سره لګیا دی کار کېږي او کتونکو ته بس دا درخواست دی چې فلم سینما کې ضرور ګورئ په دې موبایلونو کې او دغه کې دا شی خوند نه کوي فلم په غټ سکرین ځکه چې دا کم کیمرو سره او کم دغه سره موږ جوړو په غټه سینما باندې نو په پرده سکرین د هغې ډېره مزه او په وړوکي سکرین کې به ورته سترګې هسې مرغۍ کوي او ښکاري به درته نه نو زما ټولو ته خواست دا دی چې فلم په سینما کې ګورئ او انشاءالله چې تاسو له به ډېر خوند درکړي दिलबर जी हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बहुत करम है। जी हाँ, इस वक्त हम मलिक बाग में हैं और जैसा कि कलीम भाई ने बताया फ़िल्म ऐलान जंग, लेकिन जून का महीना है ऊपर से लाहौर में है, आप ख़ुद हमारी कैफियत देख के अंदाज़ा कर लें। इस वक्त टेम्परेचर 42 है कि 43, बड़ा मुश्किल होता है लेकिन काम है करना तो पड़ता है। हाँ, बाकी जैसे आप देख रहे हैं माहौल देखें, कलीम भाई ने जैसे फ़िल्म की कास्ट बता दी है तो बाकी ये सब कुछ आपके सामने है। मेरा करैक्टर इसमें मेरे ख़्याल से दोस्त हैं, इस तरीके का करैक्टर है और ये बस ऐन वक्त पे फ़िल्म साइन हुई है, मतलब यानी कि कल अरशद साहब लाहौर आए हैं तो आज शूटिंग शुरू हो गई है। तो पिक्चर नहीं बन रही जी हाँ, क्योंकि एक तो छोटी ईद पे ना पब्लिक नहीं आई जो सुनने में आ रहा है। 3 नई फिल्में लगी थी लेकिन पब्लिक नहीं आई, तो मेरी रिक्वेस्ट है सिनेमा में आना चाहिए तो ताकि फ़िल्में चलें और नई नई फिल्में बने, क्योंकि आपको पता है कि एक फ़िल्म जो होती है वो कम से कम 40-50 लाख की बनती है और अगर आप लोग सिनेमा नहीं आएंगे तो वो अपनी रिकवरी नहीं कर सकती। सर्किट हमारा ख़त्म हो गया है, कोयटा भी ख़त्म हो गया है, मतलब अब कराची रह गया और एक सिर्फ पेशावर है। तो फ़िल्म को तो अभी बहुत ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन जो हालात नज़र आ रहे हैं वो फ़िल्म के लिए ठीक नहीं है, साजगार नहीं है। हाँ जी, उम्मीद तो करते हैं, मतलब कोई भी हदायतकार फ़िल्म साज फ्लॉप होने के लिए नहीं बनाता फ़िल्म ना, कामयाबी के लिए बनाता है। तो यही है कि बस मेहनत तो हर एक कर रहे हैं। इस ईद पे भी मेरे ख्याल से 2 या 3 फिल्में हैं लगेंगी तो देखें। हाँ, और पब्लिक से रिक्वेस्ट है कि ज़रा सिनेमा की तरफ आएँ। हाँ जी, वो तो बड़ा गोल्डन पीरियड था पाकिस्तान पश्तो सिनेमा के लिए। पता नहीं पेशावर में लोग बताते हैं 16-17 सिनेमास थे और इस वक्त मेरे ख्याल से 4 या 5 रह गए हैं। 5 जी 5 रह गए हैं। इसके अलावा कोहाट, बनू, नौशेरा, मर्दान, मतलब ये है कि अब कोई भी नहीं, ना कोहाट में, ना मर्दान में है, ना नौशेरा में कोई सिनेमा है, सिर्फ पेशावर और कराची, ये 2। स्वात में एक सिनेमा है लेकिन वो भी ना होने के बराबर, मतलब उसकी कंडीशन भी ठीक नहीं है और बिज़नेस भी नहीं है। जी मुतासिर सिर्फ मैं अपने वालिद साहब से मुतासिर हूँ, उनका काम देखता हूँ, देखा तो मैंने कहा चले। मैं इतना नहीं वो करना चाहता था कि मतलब यही कि 4-5 फिल्में बस मैंने करनी थी, लेकिन वालिद की ख्वाहिश थी कि
इस इंडस्ट्री में जो काम मैंने 40 साल तक किया, आप इसमें जब तक ये है आप करें। तो उनकी ख्वाहिश, वो अब अगले जहान में अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, तो बस उनकी ख्वाहिश थी, तो बस लगे हुए हैं। बहरहाल इस काम में आपको फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा है, इसका कोई फ्यूचर नहीं है, ये मैं आप जब उसकी वजह भी ये है कि जब तक नए लोग नहीं आएंगे, नए डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और एक्टर्स नहीं आएंगे, तो ये नहीं, मतलब ये नया टैलेंट आना चाहिए, तब कोई जाके ये काम आगे की तरफ लगेगा, अदरवाइज़ मुश्किल लग रहा है बहुत। आपका बहुत शुक्रिया हकीमुल्लाह साहब कि आपने मौका दिया बात करने का। हमारे ग्रुप में नहीं आ रहा है, क्या बात है? ग्रुप उसकी वजह है ना, मुझे कोई 8-10 ग्रुपों ने लिया हुआ है, तो वो मेरा मोबाइल इतना बोझ नहीं उठा सकता, और नेट वेट में मैं आजकल मोबाइल ज़्यादा यूज़ नहीं करता। हाँ, मैं सिर्फ सुनने की हद तक, हाँ, मतलब ये है कि इतना मुझे अब वो नहीं रहा इसका। हाँ जी, वो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस काबिल समझा, बहुत शुक्रिया। ओके जी। वालेकुम अस्सलाम। संगे की मुला साहब खई टिक टाक से तुना खदी शूटिंग दे के संग او माशाल्लाह ډیر وخت پس فلم کې لګیا یو اعلانی جنگ د ارشد خان فلم دی او تاکالی لیکلی دی سید تاکالی صاحب او ان شاء الله چې داخله خو یو فلم د پاره و چې چینج دی خو ځه دا به خلک خپل فیصله وکړي چې چینج دی یا نه دی نو دا وګوره چې دا کار شروع د خیرن پهل ورځ ده او کار کو لګیو او دا پکې زما زویم ما سره لګیا دی دا شهید خان دا جی او جی دی پکې دا شهید خان دروازه کریکټر کې زما زوی دی پکې زوی مې اورندلم زوی دی او دا سم زوی دی فلم کې نیم خاندان دی راوړل بس کې وسره بس نور حالات واقعات خري شکریہ وعلیکم سلام څنګه دی جی خی ټیک ټاکی وای کنه فلم شوټینګ دی څنګه شوی دا د فلم نن پهله ورځ دا پهله شوټینګ دی وخت کې فلم نوم دی اعلان جنگ په دې فلم کې شاهد خان ارباز خان او نورم ډیر ښه آرټسټان دي د ډایرکټر چې دی هغه ارشد صاحب دی او فلم لیکلې ماري د فلم رائټر زما او د فلم ډایلاګ هم زما دي کې نورم ښه آرټسټان کار کوي ان شاء الله اختر له بلګي پارشد سلیم اوان دي ډیره مهرباني دي السلام علیکم ګرانو مینوالو. دا وخت موږ د فلم اعلان جنگ په سیټ باندې یو او ماشاءالله ګرمي داسې ده چې سم د لاهور نه اوون جوړ شوی دی لکه تنور په رنګې ګرمه اینه تاسو ګورئ دا رومالونه او دا مونږ ارزو دا هم درې ځل نه چوڼي که خو څوک فلم دی محنت دی دا ټول هر څه ستاسو دپاره چې څومره ښه فلم جوړ شي نو هغومره به تاسو کتوله زیات راځئ او کوشش کوئ چې فلم په سینما کې ګورئ زموږ دا څومره محنت او څومره خواري چې مونږ کوو دا مونږ ستاسو دپاره کوو او سینما چې څومره چلیږي نو ورسره به زموږ دا کار نور هم چلیږي نور پروډیوسران به راځي نور ډایرکټران به راځي نور اکټران به راځي او زموږ د پښتو ښکلا ده او بس دعا کوم چې دا فلم هم کامیاب شي او چې نور څومره فلمونه دی سره ریلیز کېږي په اختر باندې هغه دې هم الله کامیاب کړي او اعلان جنگ